से खरीदने के बाद इसको तोड़ा और अपने जो उनको प्लॉट सब्जाजार में अलाट हुआ था वकला की स्कीम में, इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए जो यहाँ पे रहाइश पजीर नौजवान था औरंगज़ेब, हम 6 बेटियां यहाँ से ब्याह के गई हैं। हमारी तालीम सबकी बदामी बाग की है। वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करते रहे हैं। जिन्होंने इसे बेचा है नाजायज़ तरीके से, उसे खरीदने वाला सब इंस्पेक्टर बिलाल इफ्तिखार है, मिस्री शाह थाने में होता है। मलिक बाबर, आसिफ भट्ट और अदील होटल वाला और भी ऐसे बहुत लोग हैं जिनकी वीडियो मौजूद है। मैं आपको सेंड कर दूँगी, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स भी शेयर कर दूँगी। 12:30 को उनकी किराएदारनी आई है, आके दरवाजे में कहा अम्मा जी खैरियत है, क्यों आई हैं हम? कहती मैंने ना ये कपड़े दिखाने थे। मैं कहा चलो ठीक है। तो शॉप पर उसने मेरे सामने मेरे बिस्तर के नीचे रखे हैं। तो 5 मिनट बाद पुलिस आ गई है। नाज़रीन, मैं हूं कदीर खान और इस वक्त मैं बदामी बाग के इलाका में मौजूद हूं और यहाँ पे सिर्फ एक घर पे कब्ज़ा करने के लिए पुलिस का सब इंस्पेक्टर है, उसने अपने इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए जो यहाँ पे रहाइश पजीर नौजवान था औरंगज़ेब नाम का, उस पर एक FIR दर्ज की है मंशियात की, और उसके बाद इस मकान पे कब्ज़ा करते हुए मकान को गिरा दिया गया। बाकी इनकी फैमिली से जानने की कोशिश करते हैं क्या वजह बनी, क्यों इनके भाई पे जो है वो FIR दी गई, क्या वजूहात हैं और मकान किसने गिराया। मकान का स्टे भी चल रहा है, उसके बावजूद भी मकान को गिरा दिया गया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे बताइएगा क्या वजह बनी कि ये मकान क्यों गिराया जा रहा है? मकान असल में हम सब जो हैं इस वारसान है। मेरे अब्बू ने 3 शादियां की थी। पहली 2 वाइफ से उनके 9 बच्चे हैं और जो उन्होंने तीसरी शादी की वो भी इतनी जल्दी नहीं की। 27 साल उन्होंने दोनों ने रफाकत में एक साथ गुजारे हैं। उनसे कोई औलाद नहीं थी और वो अकेली यहाँ पर मेरे वालिद साहब के साथ रिहाइश पजीर थी और सबसे छोटा भाई जिसकी ये वाइफ है उसके 4 बच्चे थे, वो यहाँ रहती थी। हम 6 बेटियां यहाँ से ब्याह के गई हैं। हमारी तालीम सबकी बदामी बाग की है। हम सब यहाँ से 6 की 6 ब्याह के जा चुकी हैं। बड़ा भाई अलग रहता था और यहाँ अब्बू रहते थे। नीचे वाले फ्लोर पे, फर्स्ट फ्लोर पे मेरे अब्बू ने मदरसा बना रखा था बच्चियों के लिए, जहाँ पे वो फी सबीलिल्लाह कुरान का इल्म हासिल करती थी। और नीचे मेरे अब्बू का ऑफिस था। मेरे अब्बू वकील और यानी जब तक वो हयात रहे हैं वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करते रहे हैं। ये मकान जो है ये 1947 से हमारी फैमिली में मौजूद है। ये मेरे परदादा को अलाट हुआ था, उसके बाद मेरे दादा और उसके बाद मेरे वालिद साहब की तरफ मुंतकिल हुआ। मेरे वालिद साहब ने अपनी हयात में ही इस अपने सब भाइयों से उनके शेयर्स खरीद के सबसे कजन्स जिसके हमारे पास डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं और ये मकान जो है अपने नाम कर लिया। ये पुरानी तर्ज का सिखों का बना हुआ मकान था। इसको मेरे अब्बू ने सब भाइयों से खरीदने के बाद इसको तोड़ा और अपने जो उनको प्लॉट सब्जाजार में अलाट हुआ था वकला की स्कीम में, वो प्लॉट 2 करोड़ का बेच के मेरे अब्बू ने ये 4 मंजिला बिल्डिंग खड़ी की। इसके 3 फ्लोर किराए पे थे। एक फ्लोर पे एक मदरसा, मेरे अब्बू का ऑफिस और रिहाइश थी। बाकी 3 फ्लोर जो थे वो किराए पे थे। जब मेरे अब्बू की डेथ हुई है तो मेरी स्टेप मदर जो हमारे साथ बड़ी हंसी खुशी रह रही थी, वो जाहिर है वो मेरे अब्बू की कज़न भी थी, उन्होंने दूसरा निकाह कर लिया एक आदमी के साथ। वो कहती हैं उन्होंने निकाह कर लिया लेकिन उन्होंने हमें कभी निकाहनामा नहीं दिखाया। ये कब्जा कौन कर रहा है, कौन ये इसको गिरा कौन रहा है? वो कहते हैं कि उसने ये मकान बेच दिया, जबकि वो मकान बेच ही नहीं सकती थी। ये मेरे वालिद साहब की प्रॉपर्टी है और हम उनके 9 बच्चे हैं और हमने इस पे स्टे ले रखा है। आप क्या कहती हैं कि आपके पास जो डॉक्यूमेंटेशन है आपने यहाँ पे स्टे लगवाया हुआ, जो स्टे लगा होता है वहाँ पे कुछ भी वहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम नहीं चल सकता? हम लोग इसलिए यहाँ पे मौजूद हैं कि क्योंकि यहाँ पे पुलिस सुनती नहीं है, को हमने हर प्लेटफॉर्म पे जाकर देखा है। इसकी ठीक क्या है, वजह है? इसकी वजह ये है कि इसमें पुलिस वाला इन्वॉल्व है। मेरी कलसूम बीबी जो मेरी सौतेली वालदा हैं, जिन्होंने इसे बेचा है नाजायज़ तरीके से, उसे खरीदने वाला सब इंस्पेक्टर बिलाल इफ्तिखार है, मिस्री शाह थाने में होता है। उसके मिले जुले जो उसके लोग हैं, जो ये पूरी एक टीम है जिन्होंने प्रॉपर्टी डीलिंग का ऑफिस बनाया हुआ है। बदामी बाग में बहुत सी प्रॉपर्टीज़ पहले भी ऐसी हैं जिनको बिलाल इफ्तिखार और ये लोग मिलके, मलिक बाबर, आसिफ भट्ट और अदील होटल वाला और भी ऐसे बहुत लोग हैं जिनकी वीडियो मौजूद है। मैं आपको सेंड कर दूँगी, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स भी शेयर कर दूँगी। वो लोग ऐसी प्रॉपर्टीज़ खरीदते हैं। इस पे इतना बड़ा-बड़ा लिखा था कि मुतनाज़ा जायदाद है, अदालत में इसका मामला चल रहा है। बावजूद इसके उसने उस पे व्हाइट वॉश करवा के और इस बिल्डिंग को गिराया। हमने हर जगह धक्के खाए हैं, कहीं नहीं सुनी गई तो हमने मीडिया को इन्वॉल्व किया है। इसमें चूँकि पुलिस वाला इन्वॉल्व है तो ये आसानी से कोई बात नहीं सुनता। हम कहीं भी चले जाएँ, CCPO के चले जाएँ, SP के चले जाएँ, उनका सबसे बड़ा अलमिया ये है कि वो एप्लीकेशन मार्क कर देते हैं मुत्तलका थाने को, जबकि हम मुत्तलका थाने और मुत्तलका लोगों के खिलाफ ही तो ऊपर जा रहे हैं। फिर वो हमें मार्क करके उनके पास भेज देते हैं। वो हमारा मजाक बनाते हैं, चक्कर लगवाते हैं, हमें हरास करते हैं, उल्टे सीधे सवाल करते हैं, हमें बिठा के इंतज़ार करवा के वापस भेज देते हैं और अब हमें बहुत डर लगता है। अब हम उनकी धमकियों की वजह से हम अब बहुत अनसेफ फील करते हैं। अगर हम बहन भाइयों में से या मेरी
میری بھابھی کے بچوں کو, میرے بھائی کو, ایون جیل میں بھی چاہے کچھ ہو یا یہاں پہ اگر ہمارے ساتھ ہمیں کسی بھی طرح کا جانی نقصان ہوتا ہے یا کسی بھی طرح کا نقصان میرے ہم بہن بھائیوں میں سے کسی کو ہوتا ہے تو اس کا ذمہ دار بلال افتخار, کلثوم بی بی, علی آغا جس کو وہ کہتی ہے کہ میرا نکاح یافتہ شوہر ہے, ہم نے آج تک وہ میرے والد صاحب کے نام کے ڈاکومنٹس یوز کر رہی ہے. ہم نہیں جانتے اس کی حقیقت کیا ہے, اور یہ سارا جو گروپ جن کے نام میں پہلے لے چکی ہوں یہ لوگ ذمہ دار ہوں گے. ابھی آپ کا مطالبہ کیا ہے؟ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ کوئی آئے, کوئی ایسا عدالتی کارروائیاں چل رہی ہیں, پولیس اپنی ڈیوٹی پوری کرے جو کہ بالکل بھی نہیں کر رہی ہے. وہ پوچھے, وہ بتائے, کوئی آئے جو شو کرے کہ کس کے پاس یہ اونرشپ ہے خلائی مخلوق کے پاس جس نے یہ بلڈنگ گرائی ہے, کون ہے, کس سے خریدا ہے گھر, کہاں ہے وہ کاغذ, کس نے بیچا ہے, کچھ تو ہوگا ان کے پاس. ہوا میں کیسے گر گئی؟ ہمارا جو کروڑوں کا نقصان ہوا ہے, ہمارے باپ کی ساری زندگی کی جمع پونجی تھی, کیسے یہ پلاٹ میں چینج ہو گئی؟ کون اس کو بھرے گا؟ کوئی تو پوچھنے والا ہو. یا اب ہم اس چیز کا انتظار کریں؟ میں چاہتی ہوں کہ آپ یہ پوری بلڈنگ دکھائیں, انہیں وہاں جا کے ادھر سے دکھائیں کہ اس کی انٹرنس دکھائیں. صرف 2 کمرے بچے ہیں, یہ 4 منزلہ بلڈنگ جس کے ایک فلور پہ 4 پورشن, 4 واش رومز, جو میرے والد صاحب کی ساری زندگی کی کمائی تھی. ٹھیک ہے, انہوں نے اس لیے بنایا تھا کہ اس کا کرایہ آئے گا تو چلے میری اولاد کو اس کا سہارا ہوگا. انہوں نے یہ بلڈنگ وقف الاولاد کی تھی. انہوں نے کہا تھا اگر میرے بیٹے نہیں بھی رہنا چاہیں گے تو وہ اس بلڈنگ کا کرایہ کھائیں گے. اور ہم رسپیکٹ کر رہے تھے اپنی تھرڈ جو ہماری جو اسٹیپ مدر ہیں ان کی, کہ انہوں نے ہمارے والد کے ساتھ رفاقت میں 27 سال گزارے ہیں. اگر ان کی اولاد نہیں ہے تو ہم ان کی اولاد ہیں. لیکن ہم نے ان سے کبھی سوال نہیں کیا, ہم نے کبھی ان سے کرایہ نہیں مانگا, کبھی کچھ نہیں کیا کہ ٹھیک ہے آپ وہ مدرسہ چلائیں جو میرے والد صاحب نے یہاں بنایا ہے. ابھی یہاں پہ رہائش پذیر کون تھا؟ میرا بھائی جس پہ منشیات کا پرچہ ڈالا ہے. کیا منشیات میں انوالو تھا کسی معاملہ؟ نہیں, وہ بالکل انوالو نہیں تھا. وہ بالکل گھر پہ بیٹھا ہوا تھا, بالکل ریکارڈ اس کا صاف ہے. اس کا پہلے کوئی اس طرح کا کسی طرح کا کیس نہیں ہے. میرے فادر ایڈوکیٹ ہائی کورٹ تھے. ہم سب بہن بھائی ہائیلی ایجوکیٹڈ ہیں, ہم سب کے سب. رات کے وقت انہوں نے ایک عورت کو بھیجا ہے, وہ عورت گھر میں آئی ہے بہانے سے کہ میں کپڑے دکھانے آئی ہوں جی آپ کو. وہ ایک رینڈم ایک کرایہ دار تھی جو یہاں اس گھر میں آ کے رہ رہی تھی کچھ دنوں. ان کی فیملی تو ہمارے ساتھ موجود ہے, ان کی وائف موجود ہے اورنگزیب کی. ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کتنے بچے ہیں آپ کے؟ 4 وہ کیسے سروائیو کر رہی ہیں؟ خامد آپ کا جیل میں چلا گیا, بچے میرے کاموں پہ جا رہے ہیں. تو کیا وجہ بنی, کیوں آپ کے خامد پہ جھوٹا مقدمہ درج؟ صرف مکان کی وجہ, پراپرٹی کی وجہ سے ہوا سارا کچھ. 12:30 کو ان کی کرایہ دار نہیں آئی ہے, آ کے دروازے میں کہا اما جی خیریت ہے, کیوں آئی ہیں آپ؟ کہتی میں نے نا یہ کپڑے دکھانے تھے. میں کہا چلو ٹھیک ہے. تو شاپ پر اس نے میرے سامنے میرے بستر کے نیچے رکھے ہیں. تو 5 منٹ بعد پولیس آ گئی ہے. نہیں, وہ خاتون آپ کے گھر میں موجود تھی جب پولیس آئی؟ ہاں جی. تو آپ نے بتایا نہیں یہ جو شاپر ہے یہ خاتون؟ سنی نہیں, گالیاں دینا شروع ہو گئے مجھے, میرے میاں کو مارنا شروع کر دیا وہاں. تو پھر ہمیں یہیں سے لے گئے ہیں. پھر گجر سنگھ جو ہے قلعہ گجر, وہاں لے کے گئے ہیں. وہاں سے مجھے پھر 5-10 میرے میاں کو اتنا مارا انہوں نے کہ وہ مان گئے یہ میری چیزیں. آپ کے گھر کو تھانہ بدامی باغ لگتا ہے, تو قلعہ گجر سنگھ سے پولیس کیسے آ گئی؟ نہیں ہمیں بھی نہیں پتا. جب پولیس آئی خواتین کے ساتھ میں تھی؟ نہیں کوئی بھی نہیں تھی, پولیس والے تھے. اور جی, تو آپ نے ساری بات سنی ہے ان کی, اس فیملی کی. ان کا کہنا ہے کہ ہمارے بھائی پہ جھوٹا مقدمہ درج کیا گیا صرف اس مکان پہ قبضہ کرنے کی خاطر. مکان پہ قبضہ کر لیا گیا, سٹے لگا ہوا, سٹے لگنے کے باوجود بھی مکان پہ قبضہ کیا گیا اور مکان کو 4 منزلہ مکان کو گرا دیا گیا. آخری منزل رہ گئی ہے اور اس کو بھی گرانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس فیملی کا مطالبہ یہ ہے کہ اس مکان کو جو گرا رہا ہے, جس نے یہ سارا مکان ساز باز کر کے کسی اور کے نام پہ کروایا, ان کے خلاف محکمانہ کارروائی کی جائے اور یہ مکان کا جو سامان تھا جو ان سے اٹھایا گیا یہاں سے وہ واپس دلوایا جائے. ان کو بائک پہ جو جھوٹا مقدمہ درج کیا گیا اس کو واپس لیا جائے. یہ فیملی جو ہے سراپا احتجاج ہے. بدامی باغ کا یہ علاقہ ہے داتا نگر, جہاں پہ یہ گھر موجود ہے اور اس پہ قبضہ کرنے کے بعد جو ہے اس کو گرایا جا رہا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان قدیر خان کو دیجیے اجازت اللہ نے کے بعد.